सब छोड़ गए हैं, कोई आवाज़ा नहीं है, कब्रों की तरह घर में भी दरवाज़ा नहीं है, और जितने भी तेरे गम हैं वो सब बांट ले मुझसे, जितने भी तेरे गम हैं वो सब बांट ले मुझसे, कब तुझसे बिछड़ जाऊं ये अंदाज़ा नहीं है। सबसे पहला सवाल तो ये कि जिंदगी है क्या? भाई ज़िंदगी के बारे में तो वो शेर है कि ज़िंदगी क्या है अनासिर में ज़हूर तरतीब, मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना। लेकिन ज़िंदगी को समझने के लिए आदमी को मुताला करना बहुत ज़रूरी है, और अपने इर्द गिर्द पस मंज़र पेश मंज़र सबको सामने रखते हुए आदमी को अपनी ज़िंदगी की एक राह मुतय्यन करना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, और आने वाली नस्ल की भी बहुत ज़रूरी है कि वो गिरदोपेश का जायज़ा ले, और जो मुल्क के या उस इलाके के या उस खित्ते के जो हालात रहे हैं उसको समझने की कोशिश करे, और अपने आप को उनसे बेहतर अंदाज में ख़ुद को पेश करने की सही करे, तो ही जाकर आदमी कामयाब हो सकता है। आपने ज़िंदगी कैसे गुजारी? आपका वक्त, आपकी जवानी, बचपन, और फिर एक ऐसा दौर जब आप सऊदी अरब चले जाते हैं, इंग्लैंड चले जाते हैं, क्या था वो? असल में हुआ ये कि बहुत ज़्यादा तालीम तो मैं नहीं हासिल कर सका, लेकिन अपनी राह मुतय्यर करने में मुझे कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। मेरे इर्द गिर्द या मेरे जानने वाले ऐसे लोग थे जो फ़न ख़त्ताती से और कैलीग्राफी से वाबस्ता थे, तो उनसे मैंने रहनुमाई ली और उन्होंने मुझे भरपूर अंदाज में रहनुमाई दी, और मैं उन लाइन और खतूत पर चलने लगा, और 2-4 महीने के अंदर इस काबिल हो गया कि मैं अखबारात में या रिसालों में या कहीं भी ऐसा काम कर सकूं जो बाइज़्ज़त रोज़ी का ज़रिया भी हो, और मेरे रूह की तस्कीन का एक ज़रिया भी हो, जिससे मैं अपने आप को उसमें उसके क़ल्ब में ढाल सकूं। ये मेरा सबसे बड़ा मतमए नज़र था। तो अल्लाह का फजल व करम है कि मैं अब अपनी ज़िंदगी का 50 साल जो है वो अखबारात और रिसाले को दिए, और उसमें हर तरह का काम किया, कैलीग्राफी की, पेज मेकिंग भी की, हेडलाइन भी तैयार की, और बाज़ जगह सब एडिटिंग भी की। तो इस तरह मुझे करना चाहिए था वो एक लाइन मुझे मिल गई और मैं उस पर चल पड़ा। नहीं, 1984 में मेरा दिल चाहा कि मैं दुनिया भर में जो आर्ट का काम हो रहा है उसे देखूं, और इस तरह मैंने लंदन का इंतखाब किया, और उसके ज़रिए मैंने जो ओल्ड मास्टर्स थे, एक तरह से वो मेरा मुतालाती दौरा था। तो मैं 1 साल रहा, वहाँ की गैलरीज़ में गया, वहाँ देखा, काम देखा, ओल्ड मास्टर्स का काम देखा, और इस तरह नई नस्ल के जो आर्टिस्ट थे उनका काम देखा, और जो ओल्ड मास्टर्स थे यानी 1000 साल से पहले के जो लोग हैं, राफेल हुए, रेनियर हुए, टर्नर हुए, रेम्ब्रांट हुए, पिकासो हुए, माइकल एंजेलो का काम देखा। तो इस तरह मेरा जहन जो है वो वसी होता गया, और इसमें मैंने अपने आप को इस तरह ढाला कि मैं उनके काम को सामने रखूं, और जो कुछ मैं उसमें दाखिल होकर कुछ ना कुछ कर सकता हूं वो मैंने कोशिश की। और गो कि मेरा सबसे बड़ा मीडियम था फ़न कैलीग्राफी, लेकिन फ़न कैलीग्राफी की वो तमाम लकीरें, वो तमाम कर्व, वो तमाम चीज़ें आर्ट के अंदर भी मौजूद हैं। यानी किसी तरह के भी कोई लाइन हो,
कोई किसी किस्म का कर्व हो, कोई चीज़ बनी हुई हो पेंटिंग में, तो वो उसकी अलामतें कैलीग्राफी में उसके जो नोक पलक होती है उसको सुधारने में जब हम उसमें जाते हैं तो हमें वो सारी चीज़ें मौजूद मिलती हैं। तो मैं शायरी, इससे शायरी कह रहा हूँ, शायरी तो खैर वो मैं थोड़ी बहुत करता हूँ, लेकिन कैलीग्राफी से मैं मुंतकिल हो गया आर्ट की तरफ। तो इस तरह मुझे उसमें भी बाहर के मुल्कों से या किताबों की मदद से मुझे रहनुमाई मिलती रही, और मैं कराची स्कूल ऑफ आर्ट में कोशिश की कि मैं किसी तरह यहाँ से कोई डिप्लोमा करूँ, लेकिन वक्त और हालात मुझे इजाज़त नहीं दे रहे थे और मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं बाकायदा तौर पर तालीम हासिल करता। तो हुआ यही कि मैंने अपने तौर पे कोशिश की और उसमें अल्लाह ताला ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। तो मैं समझता हूँ कि ये भी कुदरत का बहुत बड़ा एहसान है मुझ पर कि उसने ज़िंदगी में मुझे हमेशा हर जगह सुरखरू किया, और ये मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि अल्लाह ताला ने मेरा हर उस जगह पर हाथ थामा जहाँ मुझे ज़रूरत हुई। आपने इंग्लैंड में भी वक्त गुजारा, सऊदी अरब में भी वक्त गुजारा, दो कल्चर देखे आपने। जी जी। क्या देखे आपने, क्या महसूस किया? असल में मेरा जो बुनियादी मकसद था वो तो ये था कि आर्ट को किसी न किसी तरह अपने जहन में सवार रखा जाए और उसी के ज़रिए आगे बढ़ा जाए। लेकिन मैंने ये देखा फी ज़माना लंदन जो है वो एक ऐसी जगह है जहाँ ज़िंदगी बहुत आसान है, इतनी आसान है कि वहाँ किसी किस्म का कोई आपको पूछने वाला नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं। बस ये है कि गैर कानूनी और गलत काम ना करें। तो हमारी नई नस्ल को चाहिए कि वो अपने मुतय्यन किए हुए रास्ते पर चले और फी ज़माना किसी भी तरह का जो आजकल बुराइयां आम हो गई हैं उससे बचे। तो लंदन के अलावा सऊदी अरब जो है एक मुख्तलिफ माहौल फराहम करता है, वहाँ कवानीन का बहुत ज़्यादा एहतराम है, बरतानिया में भी बहुत ज़्यादा एहतराम है, वहाँ भी लोग गैर कानूनी काम नहीं करते। लेकिन सऊदी अरब में अब ये हो गया है कि बहुत सारे लोग ऐसी चीज़ों में मुलविस हो गए हैं जिनकी वजह से सऊदी अरब की हुकूमत को ख़ास तौर से बड़ी मुश्किलात का सामना होता है। और चूँकि मैं अखबार के में मुंसलिक रहा तो मेरे पास वहाँ तमाम ख़बरें आया करती थी कि किस जगह कहाँ क्या वाक़यात हुए, कौन लोग मुलविस थे, किस तरह उनकी बेखुनी करनी चाहिए। वहाँ की हुकूमत ये बहुत मौसर अंदाज में करती है और लोग खौफज़दा रहते हैं कि कोई ऐसा काम न करें जिससे उनके मुल्क की बदनामी हो या वो वहाँ उनके लिए रहना मुश्किल हो जाए। आपने ज़िंदगी में जो ख्वाब देखे क्या वो सब पूरे हो गए? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल करम है कि मैं ख्वाब क्या देखना, वो मुझे ज़िंदगी की राह मुतय्यन करनी थी, उसमें मैं कामयाब रहा, अल्लाह ताला ने मदद की और हर वो चीज़ जो मैं सोचता रहा वो होती रही। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उसने मुझे हर जगह फौकियत दी और मेरे ऊपर बड़ा एहसान किया कुदरत ने। और मैं ये चाहता था कि किसी न किसी तरह आर्ट या फ़न ख़त्ताती या मुसव्विरी या शायरी में जो कुछ थोड़ा थोड़ा हिस्सा मैं डाल सकता हूँ वो मैंने डाला, और अल्लाह का फजल करम है कि मैं इसमें कामयाब रहा। और अब मैं बड़े आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। मेरे 7 बच्चे हैं, सब की मैंने शादियाँ कर ली और अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी कमाया, जो कुछ भी मुझे हासिल हुआ वो मैंने सब बच्चों में तकसीम कर दिया। अब मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन अल्लाह का फजल करम है, अल्लाह का एहसान है कि उसने मुझे हर जगह मेरी मदद की और मुझे सुरखरू रखा। सऊदी अरब में आप रहे, वहाँ बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं कि लोग जाके कमाते हैं लेकिन पाकिस्तान में उनके बच्चे उनको एक्सेप्ट नहीं करते।
آپ کا تجربہ کیا رہا؟ نہیں، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ میرے بچوں نے، میرے لڑکے لڑکیوں نے، یا میرے علاقے میں یا میرے رشتہ داروں میں ان لوگوں نے خاصی اہمیت دی اور بڑا سراہا۔ اچھا، چونکہ میں بالکل سیدھے راستے پہ چلنے والا آدمی ہوں، میں کوشش کرتا ہوں کہ بھائی کوئی ایسا راستہ اختیار نہ کیا جائے جس میں مجھے پیچیدگی پیدا ہو یا مجھ سے کوئی ایسا کام سرزد ہو، تو میں اس سے بہت اوائڈ کرتا ہوں۔ تو اس وجہ سے میرے جو بچے ہیں یا میرے والدین تھے، انہوں نے میری ہمیشہ حوصلہ افزائی کی اور بہت اچھی طریقے سے میری تربیت کی۔ یہ ان کا بڑا احسان ہے کہ مجھ جیسے آدمی کے لیے انہوں نے اپنے دل کے دروازے ہمیشہ کھلے رکھے۔ میرے والد والدہ، میرے والد تو حافظ قرآن تھے اور وہ ماشاءاللہ کپڑے کی تجارت سے منسلک تھے، بلکہ کپڑا بناتے تھے پھر اسے بیچتے تھے اور کھڈی پہ کام کیا کرتے تھے۔ اور ابتدائی دنوں میں جب میں 8-10 سال کا تھا، جب سے ہی میں کھڈی پہ کپڑا بناتا رہا، کام کرتا رہا اور تھوڑا بہت جتنا پڑھنے کی گنجائش تھی وہ میں نے اس کو کرتا رہا۔ تو یہ میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ وہیں سے مجھے ان سب چیزوں کی ایک طرح سے تربیت ملی کہ مجھے کیا کرنا ہے اور والدین کی کس طرح خدمت کرنی ہے، یا شادی کے بعد اپنے بچوں کو کس طرح رکھنا ہے، اور مجھے خود اس معاشرے میں مہذب طریقے سے رہنے کے لیے کیا کرنا ہے۔ یہ 3-4 بڑی چیزیں ہیں جسے آج کی نئی نسل کو چاہیے کہ وہ اس کو سمجھے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرے۔ آپ نے جو کچھ سوچا تھا بننے کے لیے وہی بنے یا کچھ الگ بن گیا؟ نہیں، ابتدا میں جب میری ایک لائن متعین ہو گئی، فن کیلیگرافی اور آرٹ، اور اس کے بعد چونکہ اس شہر میں تمام بڑے شعراء اور چھوٹے شعراء اور جو نئی نسل کے شعراء، ان سب سے میرا تعلق رہا اور میں نے سینکڑوں ٹائٹلز شاعری کے مجموعوں کے بنائے ہیں، تو سب سے رابطہ رہا تو میں شاعری بھی کرنے لگا۔ تو جو میرا مقصد تھا وہ کسی نہ کسی طرح پورا ہوتا رہا اور میں نے اپنی زندگی کا تمام تر وقت انہی چیزوں میں صرف کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک میرے لیے ایک بہتر بات ہے، بڑی اچھی بات ہے کہ میں معاشرے میں شامل رہتے ہوئے ان کاموں سے پرہیز رکھا جو برائی کی طرف جاتے تھے اور ان کاموں کی طرف میری توجہ مبذول رہی جہاں آدمی اس معاشرے کو مہذب اور آسان بنا سکتا ہے۔ یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ مصوری اور شاعری جی، یہ دونوں جذبات کے اظہار ہیں۔ جی جی، تو کیا آپ کی عملی زندگی سے ان کا تعلق ہے؟ ہاں، اس کو اس طرح کہا جا سکتا ہے کہ احساسات، محسوسات اور جذبات کو جب ہم شاعری میں یا مصوری میں منتقل کرتے ہیں تو یقیناً مشاہدات اور جو ارد گرد کے ماحول، منظر، پس منظر، ساری چیزیں شامل ہیں، وہ اس میں ضرور اس کے اثرات محسوس ہوتے ہیں کہ یہ کس زمانے کی یا کس خطے کی یا کس جگہ کی یہ ترجمانی کی جا رہی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اضافی اس کے اندر صلاحیت ہے جو وہ کسی چیز کو جس طرح تحریر میں منظر کشی کرتے ہیں، لوگ لکھتے ہیں اور اسے لوگ پڑھتے ہیں، اسی طرح مصوری میں بھی اور شاعری میں بھی یہ ہے کہ وہ کس جگہ کی نمائندگی کر رہا ہے، کہاں کی نمائندگی ہے اور اس کے مشاہدات کیا ہیں اور وہ زندگی سے کتنا قریب ہے۔ زندگی سے قریب ہونا آدمی کے لیے انتہائی ضروری ہے، تو اس کے بغیر آدمی کچھ نہیں کر سکتا۔
زندگی سے قریب ہونا بہت ضروری ہے. آپ نے جو وقت گزارا ہے پردیس میں اور اپنوں کے لیے گزارا ہے, وہ لمحات جب عید بقرعید آتے تھے اس وقت کے اثرات کیا ہوتے تھے, اس سے کوئی شاعری اور مصوری پہ اثر پڑا؟ اس سے تو میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی زیادہ خاص اثر نہیں پڑا. اچھا, چونکہ میں تنہائی پسند آدمی ہوں, جب کراچی میں رہا تو صرف دفتر کا کام یا گھر, آرٹ کا کام کرنا یا اسی سے ریلیٹڈ کوئی کتاب ہے اس کو دیکھنا, یا اسی سے متعلق جو لوگ ہیں اس علاقے میں یا میرے ارد گرد جو آرٹسٹ ہیں, جو شاعر ہیں. مثال کے طور پہ صاحب اختر بہت قریب تھے میرے, حضرت رضا چغتائی صاحب بہت قریب تھے, قائب بنارسی صاحب بہت محبت کرتے تھے, ڈاکٹر یوسف جاوید صاحب, انور جاوید ہاشمی صاحب, اختر سعیدی, اس طرح بہت سارے لوگ ہیں. عزم بہزاد جو بہزاد لکھنوی کے میرا خیال ہے کہ پوتے پڑ پوتے یا نواسے کیا ہیں, تو یہ لوگ سب میرے بہت قریب رہے. تو میں ان کے ذریعے ان شعبوں سے منسلک بھی رہا, اور آرٹ کا جہاں تک تعلق ہے وہ آرٹسٹوں سے میں تبادلہ خیال میں لگا رہا. مثال کے طور پہ اقبال مہدی ہوئے, ساتقین صاحب سے تو میری ایک ہی دو ملاقاتیں ہیں, لیکن چونکہ ان کا کام اتنا بڑے پیمانے پر ہے تو پاکستان کی فن مصوری میں ساتقین کو الگ نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے اتنا کام کیا, پوری زندگی انہوں نے کام کیا, تو اس لحاظ سے وہ بابائے مصوری کہلا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جب ہم ماضی میں جاتے ہیں تو استاد اللہ بخش بہت بڑے آرٹسٹ گزرے ہیں ریئلسٹک پینٹنگ کے. پھر حنیف رامے بہت اچھا کام کرتے تھے. پھر اس کے بعد تراب صاحب کا کام پاکستان جس وقت بن رہا تھا اس وقت اس کی جو منظر کشی انہوں نے پیش کی ہے وہ ایک بہت بڑا کام ہے. اور آج جب ہم دیکھتے ہیں تو اقبال مہدی سے لے کر گلجی تک یا نئی نسل میں معظم علی سے لے کے خالد صبا تک, اور ظفر محمود صاحب سے واٹر کلر کا ایک بہت بڑا یہاں چسکا لگا ہوا ہے, جو آؤٹ ڈور پینٹنگ جا کر کی جاتی ہے. تو عبدالحی صاحب بہت بڑے اس کے پیش رو ہیں. ظفر محمود صاحب انہوں نے واٹر کلر آرٹسٹوں پہ کتاب شائع کی. ذہین صاحب تھے, مشکور رضا صاحب ہمارے 2-4 مہینے کے لیے میں کراچی اسکول آف آرٹ میں ان سے تعلیم بھی لی, جہاں ذہین صاحب بھی تھے, توصیف صاحب بھی تھے, حاجرہ آپا وہاں پرنسپل تھیں. دراصل وہ کراچی اسکول آف آرٹ جو ہے وہ منصور راہی صاحب نے اس کو قائم کیا, بلکہ اس کو پروان چڑھایا اور آگے بڑھایا, اور 30-40 سال 50 سال انہوں نے یہاں آرٹ کی کراچی میں خدمت کی پاکستان میں. اور وہ کچھ ہی دنوں پہلے ان کا انتقال ہوا ہے. تو لیکن ان کا کام اور ان کا آرٹ جو ہے وہ کتابی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے, یا پاکستان بھر کی یا دنیا بھر میں ان کی پینٹنگ مختلف اداروں میں موجود ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آرٹ بھی ایک بہت بڑا میڈیم ہے جس کے ذریعے ہم لوگ اپنے خیالات کی, جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں. تو بہت اچھی بات ہے کہ یہ سب کام بڑی ذمہ داری کے ساتھ لوگ ادا کر رہے ہیں. آخر میں آج کی نوجوان نسل کے لیے آپ کے تجربے کی روشنی میں کیا ہدایت دینا چاہیے, کیا نصیحت کرنا چاہیے؟ نصیحت تو خیر نہیں, لیکن یہ کہ ان کی اطلاع کے لیے عرض یہ ہے کہ ان کو زندگی میں اپنا راستہ منتخب کرنا ہے کسی نہ کسی طرح, اور اچھے کاموں کی طرف جانا ہے, علم حاصل کرنا ہے, تعلیم پوری کرنی ہے, اور ان کو ہر طرح سے
माशरे को महज़िब बनाने के लिए जो किरदार अदा कर सकते हैं वो करें। तो मेरा पैगाम मोहब्बत जहाँ तक पहुँचे। अच्छा, मैं शायरी की बात कर रहा था, तो शायरी में मैं चंद शेर पेश करने की कोशिश कर देता हूँ। 2 शेर मैं पेश करूँगा। पहले, सब छोड़ गए हैं कोई आवाज़ा नहीं है, सब छोड़ गए हैं कोई आवाज़ा नहीं है, कब्रों की तरह घर में भी दरवाज़ा नहीं है, कब्रों की तरह घर में भी दरवाज़ा नहीं है, और जितने भी तेरे गम हैं वो सब बांट ले मुझसे, जितने भी तेरे गम हैं वो सब बांट ले मुझसे, कब तुझसे बिछड़ जाऊं ये अंदाज़ा नहीं है, कब तुझसे बिछड़ जाऊं ये अंदाज़ा नहीं है।